बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अजमल जामी। स्टूडियोज़ में तशरीफ़ रखते हैं जनाब मुजीबुर रहमान शामी साहब। निहत्ते बेगुनाह मासूम मज़लूम फ़लस्तीनियों को सलाम। कल रात गज़ा के अस्पताल पर फ़ज़ाई हमला किया इसराइल ने। 800 से ज़ायद फ़लस्तीनी शहीद हुए हैं। OIC का हंगामी इजलास है। उम्मत मुसलमा बेबस क्यों है? साबिक़ वज़ीर ख़ारजा जनाब खुर्शीद महमूद कसूरी साहब से प्रोग्राम के अगले हिस्से में इस पर तफसील से बात करेंगे। अभी प्रोग्राम का आगाज़ फ़लस्तीनी को सलाम पेश करने के बाद मुल्की सियासी मंजरनामे से हम कर रहे हैं, क्योंकि नवाज़ शरीफ साहब की वापसी से पहले उनके वकला ने अदालत से रुजू कर लिया और इस बारे में हम आपको कई रोज़ पहले प्रोग्राम में ख़बर दे चुके हैं कि आइंदा 48 घंटों में रुजू कर लिया जाएगा। उनके वकील कहते हैं कि नवाज़ शरीफ साहब अदालत से रुजू करना चाहते हैं। ये अल अजीज़िया और एवनफील्ड रेफरेंसेस हैं। इनमें बिलतरतीब 10 साल और 7 साल की कैद उन्हें सुनाई गई थी और नैब ने कहा कि हमें कोई एतराज़ नहीं है अगर वो सरेंडर करना चाहते हैं। दूसरा तोशाखाना केस है जहाँ पे उनके वारंट गिरफ्तारी मनसूख करने के लिए एहतसाब अदालत की जो जज हैं जज बशीर, उनके सामने भी रुजू किया है। बड़ी दिलचस्प आज की समात का अहवाल है, क्योंकि इस्तगासा क्या कह रही थी, वकला क्या इस्तदा कर रहे थे और अदालत ने क्या अहकाम जारी किए, ये रिपोर्ट्स आपके सामने रखेंगे। और फिर लाहौर में चूँकि ये 4 हफ्तों की ज़मानत के बाद जब ECL से नाम निकलवाना मकसूद था तो उन्होंने लाहौर हाई कोर्ट से रुजू किया था, यहाँ क्या स्टेटस है ये भी आपके सामने रखेंगे। साइफ़र केस का मामला भी अब संजीदा होता जा रहा है। जैसे जैसे केस में पेशरफ्त हो रही है तो हम देख रहे हैं कि आज़म खान साहब के बाद अब साबिक़ सफ़ीर जो हैं पाकिस्तान के असद मजीद साहब, उनका भी बयान सामने आया है जो FI ने जमा करवाया है। उसमें वो कह रहे हैं कि साइफ़र में धमकी या साजिश का लफ्ज़ सिरे से शामिल था ही नहीं। इन दो बयानात की क्या अहमियत होगी और उसके क्या कॉन्सिक्वेंसेस हो सकते हैं इमरान खान साहब की किस्मत का फ़ैसला करते वक्त। एफिड्रेन केस था, आपको याद होगा 2018 में हनीफ अब्बासी साहब को 25 साल कैद सुनाई गई थी। तो लाहौर हाई कोर्ट से रुजू उन्होंने किया ट्रायल कोर्ट की सज़ा के बाद। आज उनकी सज़ा कलअदम करार दी गई है और खदीजा शाह जो 9 मई में मतलूब थी, उनकी ज़मानत भी PTI कारकुन वो भी मंजूर हुई और कप्तान को जेल से अपने बेटों से बातचीत करने की भी ट्रायल कोर्ट ने इजाज़त दी है। ये है सर आज का रन डाउन। पहले नवाज़ शरीफ साहब की वापसी और वकला की तैयारियाँ, दरख्वास्तें लग गई हैं जी। खुसूसी तैयारों से वकला गए हैं, आनन फानन मैदान सज गया, कोर्ट लग गई और रिलीफ के इम्कानात दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि सियासी और कानूनी मंजरनामा आज की समात के बाद काफ़ी वाज़े हो गया है। देखिए, कोई गैर फितरी बात तो नहीं है। अच्छा, एक शख्स जो है जिस पर मुकदमात कायम है वो मुल्क में आ रहा है और वो कह रहा है कि मैं अदालत के सामने पेश होना चाहता हूँ, सरेंडर करना चाहता हूँ, अदालत के सामने सरेंडर करना चाहता हूँ और मुझे हिफाजती ज़मानत दे दी जाए जी। यानी मैं एयरपोर्ट उतर के और 1-2 दिन के बाद अदालत के सामने पेश हो जाऊँ। बल्कि दरख्वास्त में जो लफ्ज़ लिखा है ना, आपने सही निशानदेही की, उसमें लिखा है जो जुमला है कि जी हम 21 अक्टूबर को नवाज़ शरीफ साहब इस्लामाबाद लैंड करेंगे और आते सरेंडर करना चाहते हैं, तो उससे पहले इस बीच में हिफाजती ज़मानत दी जाए। बस, तो ये 1-2 दिन की बात है और इसमें कोई गैर मामूली बात नहीं है। इस तरह की ज़मानत जो है, आपको देखा नहीं कि आपने कि यहाँ कई यानी सियासी कैदी पेश होते थे अदालत के सामने। मुकदमा कराची में है तो वहाँ तक कि हमें हिफाजती बेल दे दी जाए तो अदालत उनको हिफाजती बेल दे देती थी। कराची पहुँचने तक उनको गिरफ्तार न किया जाए। सही। बाद औक़ात मुकदमा पेशावर में है और फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट हिफाजती बेल दे देती। हाँ कि वहाँ नहीं, अभी रिसेंटली भी हुआ, ठीक है ना, परवेज़ लाई सब केसेस में कई बार हुआ ना। देखा। तो ये हिफाजती बेल जो है ये एक मामूल की बात है। बुनियादी बात यह है कि नवाज़ शरीफ साहब वापस आकर अदालत के सामने पेश होना चाहते हैं, अपने मुकदमात लड़ना चाहते हैं और अपना जो नुक्ता नज़र है वहाँ पेश करना चाहते हैं। तो वो कानून से भाग नहीं रहे, कानून की तरफ आ रहे हैं। तो अब उसमें 1-2 दिन की हिफाजती बेल अगर मिल जाए उनको तो इसमें तो मेरा ख्याल है कोई इंसाफ का कोई तकादा जो है बिल्कुल। लेकिन समात दिलचस्प थी। मोहम्मद इमरान साहब ने इन केसेस को आज इस्लामाबाद से कवर किया। हमने हमारे सीनियर कॉरेस्पॉन्डेंट मोहम्मद इशफाक साहब, क्योंकि लाहौर में वो आए थे जब तो ECL से नाम निकलवाने की दरख्वास्त दी थी, तो दोनों शहरों में जो उनके केसेस का स्टेटस है वो जानते हैं। पहले इमरान आपसे शुरू करते हैं। ये अल अजीज़िया और एवनफील्ड रेफरेंस में क्या इस्तदा है और आज की समात का हाल क्या? फिर आता हूँ मैं तोशाखाना के ऊपर। नैब का बिलखुसूस जो किरदार था इस्तगासा का, वो कैसा आपने देखा आज? बहुत शुक्रिया जामी साहब। आज नैब का
کردار خاصا دلچسپ تھا. بغیر کسی نوٹس کے اور بغیر کسی عدالتی پیشگی اطلاع کے نیب پروسیکیوٹر آج کمرہ عدالت میں موجود تھے, اور جب چیف جسٹس کی جانب سے یہ پوچھا گیا اوپن کورٹ میں کہ چونکہ آج نیب موجود نہیں ہے تو اس لیے ہم درخواست پر نوٹس جاری کر دیتے ہیں, تو نواز شریف صاحب کے وکلا نے جج صاحب کو یہ بتایا کہ نیب پروسیکیوٹر کمرہ عدالت میں ہی موجود ہیں. تو پھر نیب پروسیکیوٹر اپنی نشست سے اٹھ کے وہ روسٹرم پر آئے اور انہوں نے کہا کہ ہمیں اس درخواست پر کوئی اعتراض نہیں, اگر کوئی ملزم یا مجرم عدالت کے سامنے سرنڈر کرنا چاہتا ہے تو یہ عدالت کی ثوابدید ہے, عدالت اسے حفاظتی ضمانت دے سکتی ہے. اس پر جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے خاصا برہمی کا اظہار کیا اور حیرانگی کا بھی اظہار کیا کہ آپ کو ایک مجرم کی حفاظتی ضمانت کی درخواست پر کوئی اعتراض نہیں ہے, کل کو آپ یہ بھی کہہ دیں گے کہ جو سزا کا فیصلہ ہے اس کو بھی کالعدم قرار دے دیں. پھر جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے کہا کہ آپ چیئرمین نیب سے بات کر لیں, ان سے ہدایات لے لیں, پھر ہم ان کی جو اپیلیں ہیں وہ بھی آج ہی ڈیسائیڈ کر دیتے ہیں. اس پر پھر نیب پروسیکیوٹر جو تھے انہوں نے کہا کہ ابھی تو اپیلیں فکس نہیں ہوئیں, جب وہ فکس ہوں گی تو پھر اس پر ہم ہدایات لے لیں گے اور دلائل بھی دیں گے. اچھا عمران, یہ واضح کر کیا نکلا نتیجہ پھر یہ نکلا کہ چیف جسٹس عامر فاروق صاحب نے, وہ پہلے بھی انہوں نے دوران سماعت چونکہ 10 منٹ کی ایک مختصر سی سماعت تھی, انہوں نے اعظم نذیر تارڑ صاحب کو مخاطب کرتے ہوئے کہا تھا کہ ہم باقاعدہ نوٹس جاری کر دیتے ہیں نیب کو تاکہ ان کی طرف سے واضح موقف اور پوزیشن آ جائے. پھر اینڈ آف دا ڈے سماعت کے اختتام پر پھر چیف جسٹس نے کہا کہ ہم باقاعدہ نوٹس جاری کر کے کل کے لیے نیب کو بلا لیتے ہیں, ان کا جواب آ جائے تو پھر آپ کی ضمانت کی درخواستوں پر فیصلہ کر لیں گے. ایک اور اس معاملے پہ یعنی لگتا یہ ہے کہ ان کو حفاظتی بیل مل جائے گی, وہ 1-2 دن جو ہیں آزادی سے گزار کر پھر عدالت کے پاس پہنچ جائیں گے. جس تیزی سے اور برق رفتاری سے پروسیکیوشن وہاں بیٹھی تھی بغیر نوٹس کے, تو وہ اسی بات کی غماز ہے. ٹھیک ہے, اچھی بات. اچھا جی, ایک اور اطلاع یہ ملی کہ وہ جو بایو میٹرک حاضری ہوتی ہے وہ تارڑ صاحب نے لگائی نواز شریف صاحب کی جگہ, یہ بات درست ہے؟ جی بالکل, یہ ایسا ہی ہوا ہے کہ سابق وزیر اعظم نواز شریف کی جو یہ دونوں درخواستیں ہیں یہ جو ہے وہ اٹارنی کے تھرو دائر کی گئی ہیں, اور اس میں تارڑ کو جو ہے وہ اٹارنی مقرر کیا گیا تھا سابق وزیر اعظم نواز شریف کی جانب سے. تو جو اٹارنی ہوتا ہے جس کی وساطت سے درخواست دائر کی جاتی ہے پھر اسی نے ہی بایو میٹرک کرانی ہوتی ہے. تو آج عطا تارڑ صاحب نے جو ہے وہ یہ بایو میٹرک کے فرائض انجام دیے ہیں, جس کے بعد یہ تمام کورٹ رپورٹرز کو اس بات پر حیرانگی ہو رہی تھی کہ حال ہی میں ہم نے دیکھا کہ کچھ درخواستوں میں چیئرمین پی ٹی آئی کو یہ سہولت نہیں دی گئی کہ وہ اٹارنی کے تھرو درخواست دائر کریں, لیکن آج جو ہے وہ تھرو اٹارنی کے یہ درخواست دائر ہوئی اور رجسٹرار آفس کی جانب سے بھی کوئی اعتراض اس پہ عائد نہیں کیا گیا. اور توشہ خانہ میں کیا صورتحال ہے؟ وہاں وارنٹ گرفتاری جاری ہیں, ان کو منسوخ کرنے کے لیے جج بشیر کے سامنے بھی درخواست گئی ہے. جی آج وہاں پہ بھی ایک درخواست دی گئی ہے, کوشش تو کی گئی کہ آج ہی اس درخواست کو بھی سماعت کے لیے مقرر کرایا جائے, لیکن جج بشیر صاحب شاید اس وقت عدالت میں موجود نہیں تھے, چونکہ جتنی بھی ان کی لیگل ٹیم تھی وہ ساری نون لیگ کی لیگل ٹیم اسلام آباد ہائی کورٹ میں موجود تھی, پھر تھوڑا دیر سے تاخیر سے وہاں پر گئے, تو اس لیے درخواست تو وہاں پر وصول کر لی گئی ہے اور اس پر نمبر بھی لگ گیا ہے, اور کل کا دن جو ہے وہ خاصا اہم ہوگا. کبھی امکان ہے کہ جو احتساب عدالت اسلام آباد ہے وہاں پر توشہ خانہ میں چونکہ سابق وزیر اعظم نواز شریف کو اشتہاری ڈکلیئر کیا گیا تھا اور ان کے دائمی وارنٹ جاری ہوئے تھے, تو آج انہوں نے جو درخواست احتساب عدالت اسلام آباد میں دائر کی ہے اس میں انہوں نے ان وارنٹس کی منسوخی اور معطلی کی استدعا کی ہے تاکہ میاں نواز شریف صاحب جو ہے وہ عدالت کے سامنے سرنڈر کر سکیں اور اپنا جو لیگل رائٹ ہے وہ اس کو حاصل کر سکیں, اور انصاف کے تقاضوں کی بنیاد پر انہوں نے یہ احتساب عدالت سے استدعا کی ہے. اچھا, یہ آپ ساتھ ہی دیں کیونکہ آپ سے ہم نے سائفر کے معاملے پہ بھی آج بات کری. ابھی آپ نے یہ کہا نا کہ شامی صاحب کی بات جو چیئرمین پی ٹی آئی ہیں ان کو یہ سہولت میسر نہیں کی گئی. اس کی وجہ یہ ہے کہ جب آپ ضمانت قبل از گرفتاری کراتے ہیں تو پھر سرنڈر خود کرتے ہیں, عدالت کے سامنے پیش ہوتے ہیں اور اس کے بعد ضمانت قبل از گرفتاری منظور ہوتی ہے. لیکن اگر یہ حفاظتی بیل ہے اور یہ تو معلوم ہے کہ جو ملزم ہے وہ تو موجود نہیں ہے, تو پھر حفاظتی بیل اس کو دینی ہے 2 دن کی یا 1 دن کی یا 3 دن کی,
प्रोटेक्शन देनी है तो ये मामला ज़रा मुख्तलिफ हो जाता है कानूनी तौर पर। ठीक है, साथ रहे ना, आपसे हम साइफर के मामले में बात करते हैं, लेकिन मोहम्मद अशफाक साहब को हमने ज़हमत दी है लाहौर से भी। अशफाक, ये 4 हफ्तों की ज़मानत थी, उसके बाद ECL से नाम निकलवाने के लिए नवाज शरीफ साहब और उनके वकला ने लाहौर हाई कोर्ट से रजू किया था, उसका क्या स्टेटस है? लाहौर में वो मतलूब है या नहीं, और वो मामले क्या बना? शुक्रिया जामी साहब। देखें, सबसे पहले तो जब नवाज शरीफ को बैरून मुल्क इलाज के लिए घर से जाना था तो उस सिलसिले में सबसे पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट से A1 फील्ड रेफरेंस और अल अजीजिया रेफरेंस में उनसे मेडिकल ग्राउंड पर अदालत से ये कहा गया कि नवाज शरीफ को बैरून मुल्क जाने दिया जाए और उनकी सजा मुअत्तल की जाए। इस हवाले से इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने नवाज शरीफ की इस हवाले से दरख्वास्त मंजूर की और 4 हफ्तों के लिए इन्हें बैरून मुल्क जाने की इजाजत दी। जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट से फैसला आया तो उसके बाद लाहौर हाई कोर्ट में नवाज शरीफ का नाम ECL से निकलवाने के लिए दरख्वास्त दायर की गई और इस सिलसिले में लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस अली बाकर नजफी की सरबराही में 2 रुकनी बेंच ने नवाज शरीफ की दरख्वास्त मंजूर की और फिर इन्हें बैरून मुल्क जाने के लिए 4 हफ्तों की इजाजत दी थी। इस दौरान जो लाहौर हाई कोर्ट का ऑर्डर था उसमें वाज़े लिखा गया था कि नवाज शरीफ हर माह अपनी मेडिकल रिपोर्ट्स मुतलका जो हाई कमीशन है वहां से तस्दीक करवाने के बाद लाहौर हाई कोर्ट के डिप्टी रजिस्ट्रार जुडिशल को जमा करवाते रहेंगे। तो रिकॉर्ड से पता ये चलता है कि नवाज शरीफ 19 नवंबर 2019 से लेकर 1 अक्टूबर 2023 तक अदालती हुक्म पर मुकम्मल अमल दरामद करते हुए हर माह अपनी मेडिकल रिपोर्ट जमा करवाते रहे। खास तौर पर जब कोरोना आया 2020 में तो वहां उस दौरान जो रिपोर्ट भिजवाने में कुछ दुश्वारी का सामना करना पड़ा, लेकिन 2020 के एंड पर 3 रिपोर्ट्स इकट्ठी जमा करवाई गई थी और उसके बाद आखिरी मर्तबा जो मेडिकल रिपोर्ट थी नवाज शरीफ की 6 अक्टूबर 2023 को जमा करवाई गई। एक तो ये है कि लाहौर हाई कोर्ट के यानी जो लाहौर हाई कोर्ट का हुक्म था उस पर अमल होता रहा। जी बिल्कुल, ना सिर्फ लाहौर हाई कोर्ट के हुक्म पर अमल दरामद होता रहा, मतलब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के भी हुक्म पर अमल दरामद होता रहा, क्योंकि नवाज शरीफ मेडिकल ग्राउंड पर बैरून मुल्क इलाज की गर्ज से गए थे और साथ ही साथ लाहौर हाई कोर्ट ने अपने हुक्म में ये लिखा था कि अगर नवाज शरीफ सेहतयाब नहीं होते तो इस सिलसिले में वो अपनी मेडिकल रिपोर्ट जमा करवाते रहे। लेकिन यहाँ पर सबसे जो हैरत की बात है वो ये है कि इस दौरान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तकरीबन 3.5 साल तक हुकूमत रही, लेकिन उन्होंने नवाज शरीफ की जो जमानत थी उसको मनसूख करवाने के लिए ना तो लाहौर हाई कोर्ट से रजू किया, ना ही नैब ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रजू किया। बल्कि दिलचस्प बात यह है कि जब शामी साहब लाहौर हाई कोर्ट से नवाज शरीफ लंदन रवाना हुए नवंबर 2019 में, तो उसके बाद पहली मर्तबा केस टेकअप हुआ लाहौर हाई कोर्ट में 20 जनवरी 2020 को और उसको बेंच के जज से जस्टिस तारिक अब्बासी और जस्टिस चौधरी मुश्ताक बेंच के रूबरू उस दिन भी 4 हफ्ते तो गुजर चुके थे, लेकिन तहरीक इंसाफ के जो वकील थे यानी हुकूमती जो वकील थे उन्होंने जवाब जमा करवाने के लिए मोहलत मांगी, दलाइल देने के लिए मोहलत मांगी। उस दिन के बाद इस केस को लेफ्ट ओवर कर दिया गया और उसके बाद से लेकर आज तक ना तो हुकूमत ने और ना ही नैब ने नवाज शरीफ को वापस लाने और इनकी जमानत मनसूख करवाने के लिए कोई किसी किस्म की कोई दरख्वास्त दायर नहीं की थी। जबकि इसके बाद लाहौर हाई कोर्ट ने चौधरी शुगर मिल केस में 25 अक्टूबर 2019 को जस्टिस अली बाकर नजफी की सरबराही में 2 रुकनी बेंच ने मेडिकल ग्राउंड पर दरख्वास्त जमानत मंजूर करके नवाज शरीफ को रिहा करने का हुक्म दिया था। और ये भी बात दिलचस्प है कि चौधरी शुगर मिल केस जो कि इंक्वायरी की स्टेज पर था उस दौरान नवाज शरीफ को गिरफ्तार किया गया और 2019 से लेकर आज तक नैब ने उस केस का रेफरेंस दायर नहीं किया और अभी तक मामला नैब के पास पेंडिंग है, एहतसाब अदालत तक मामला पहुंचा ही नहीं है। जबकि जो दूसरा केस था प्लॉट अलॉटमेंट का केस, उसमें 24 जून 2023 को लाहौर की एहतसाब अदालत ने नवाज शरीफ को पेश हुए बगैर इस मुकदमे से इसलिए बरी किया और तफसीली फैसले में भी लिखा कि नवाज शरीफ को इश्तिहारी करार देने की कार्रवाई कानून के मुताबिक नहीं थी और रिकॉर्ड से पता चलता है कि नवाज शरीफ को सियासी इंतकामी कार्रवाई का निशाना बनाया गया। बल्कि तफसीली हुक्म में अदालत ने यहाँ तक लिख दिया कि साबिक हुकूमत यानी इमरान खान की हुकूमत ने नैब को नवाज शरीफ का मुस्तकबिल तबाह करने के लिए रेफरेंस पर मजबूर किया था। तो ये चीज भी रिकॉर्ड पर मौजूद है। अच्छा इशफाक, देखिए ये तो आपने तफसील बता दी ना, बैकग्राउंड बता दिया, यानी जब वो 4 हफ्ते के लिए जब गए, जमानत मनसूख हुई
तो हर माह उन्होंने अपनी रिपोर्ट्स हाई कमीशन से मनसूख नहीं हुई, मंजूर हुई। हर माह उन्होंने अपनी रिपोर्ट्स हाई कमीशन से टेस्ट करवा के यहाँ लाहौर हाई कोर्ट में जमा करवानी थी। हाँ, करवाई। और अब आप कह रहे हैं अक्टूबर की रिपोर्ट भी जमा करवाएगी, यानी गोया इलाज की गरज से गए हुए नवाज शरीफ साहब की आखिरी रिपोर्ट तो फिर ये होनी चाहिए अगर वापस आ रहे हैं कि वो सेहतमंद हो चुके, इलाज मुकम्मल हो चुका। क्या ऐसा ही है? देखिए मैं आपको बताता हूँ, 6 अक्टूबर 2023 को जो लाहौर हाईकोर्ट में रिपोर्ट जमा करवाई गई, उसमें डॉक्टर्स ने ये कहा कि नवाज शरीफ का जो मुकम्मल इलाज मुआवजा था वो हमने किया, लेकिन नवाज शरीफ अब अगर पाकिस्तान वापस जाना चाहते हैं तो पाकिस्तान में भी इनका मुकम्मल जो फॉलोअप है उसकी जरूरत रहेगी। अच्छा, ठीक है। तो इस सिलसिले में उन्होंने 100% तो नवाज शरीफ को फिट करार नहीं दिया, लेकिन ये कहा कि जो इनको बीमारी थी, जो इनको प्रॉब्लम थी, वो हमने रिजॉल्व की है काफी हद तक, और अब इस कदर नवाज शरीफ सेहतमंद है कि वो पाकिस्तान और सफर वो कर सकते हैं। ठीक है। तो उसके बाद उन्होंने अपनी रिपोर्ट में ये भी लिखा कि जब नवाज शरीफ पाकिस्तान वापस जाएंगे तो इनके मुकम्मल फॉलोअप की जरूरत भी रहेगी, और ये रिपोर्ट जमा होती है 6 अक्टूबर 2023 को। तो अब जब लाहौर हाईकोर्ट के जस्टिस अली बाकर नजफी की सरबराही में 2 रुकनी बेंच इस मामले पर दोबारा जब समाअत का आगाज करेगा तो फिर एक दरख्वास्त दायर की जाएगी नवाज शरीफ की जानिब से कि उनके मुकम्मल जो मेडिकल रिपोर्ट्स हैं उनको रिपोर्ट का हिस्सा बनाया जाएगा, जिसके बाद जो ECL से नाम निकालने की दरख्वास्त थी उसको निपटाए जाने का इम्कान है। जबकि दूसरी जानिब जो चौधरी शुगर मिल वाला केस था लाहौर हाईकोर्ट में, उसमें जैसा कि मैंने पहले बताया जी उसमें तो रेफरेंस ही दायर नहीं किया। ठीक, बहुत शुक्रिया मोहम्मद इशफाक, बहुत शुक्रिया तफसीलात से आगाह किया। इमरान साहब चुका है मतला जी, बिल्कुल साहब, बादल छट चुके हैं। हाँ जी, क्या 7 साला दौरे चरख था, सागर का एक दौर, सागर का एक दौर, निकले जो मैं कदे से तो दुनिया बदल गई, बदल रही है जी, नजर आ रही है। नवाज शरीफ साहब जो हैं नैब की फुर्तियां देखें माशाल्लाह, उनके खिलाफ जो कार्रवाइयाँ हुई हैं वो जिस तरह हुई हैं, जिस अंदाज में हुई हैं, जिन लोगों ने की हैं, उनका एक मकसद तो पूरा हो गया ना। अच्छा, वैसे मैं अर्ज करना चाहता हूं, कई साल तो वो हाँ जी सियासत से अलग हो गए। एक इस्तारा है जज बशीर, वो एक इस्तारा है ना जी, जब भी वो एहतसाब अदालत की जज हैं वो सोच के बात कीजिए। नहीं, मैं कह रहा हूँ कि इस्तारा है। हाँ जी, मैं कह रहा हूँ कि उनके इस्तारे, उनके नाम से ये सारे सिलसिले शुरू हुए और उन्हीं के नाम पे ख़त्म हो रहे हैं। बस देखिए ये उनको शर्फ हासिल हो रहा है। मैंने तो गुस्ताखी नहीं की ना जी, मैंने तो उनकी जनाब इसमें ग्रामी जो है उसकी, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने ना बड़ा तारीखी बयान है उनका जो कौल फैसल के नाम से छपा है, कौल फैसल के नाम से, और अब भी उसको पढ़ें आप तो खून जो है रगों में यानी गर्दिश करने लगता है। क्या क्लासिकल उनकी जुबान कहा क्या, दुनिया की सबसे बड़ी नाइंसाफियाँ या तो जंग के मैदानों में हुई हैं या अदालत या इंसाफ के ऐवानों में हुई हैं। ठीक, अच्छा सर, ये तो हो गया उनके लिए मतला साफ है, लेकिन खान साहब के लिए अब मतला जो है वो अबरालूद हो रहा है। तो बस दिन तो बदलते रहते हैं ना। उसकी वजह ये है कि साइफर केस में एक उमूमी राय हमारी ये थी कि 1-2 साल का सज़ा मैक्सिमम हो सकती है अगर की भी, लेकिन जब से ये उनके जो आज़म खान साहब का बयान आया है, नहीं तो जो झूठा तो ले लिया ना उन्होंने। हाँ जी, ले लिया, इक़्तिदार पे तो पहुंचे ना, साबिक़ वज़ीर आज़म तो हो गए। बिल्कुल, ठीक है, बिल्कुल। नवाज शरीफ साहब जो हैं उन्होंने जेल का मज़ा चख लिया, बैरून मुल्क भी रह लिए, वो तो यानी रास्ता तो साफ हुआ ना इमरान खान साहब का हुआ। ठीक है, और अब उस रास्ता उसका मज़ा चख रहे हैं। जब इक़्तिदार जो है, पाकिस्तान का इक़्तिदार किसी को रास आता है? नहीं, तो पाकिस्तान में ये सिलसिला जारी रहेगा, ऐसे ही लगता है मुझे। फिर तो हम उसी सर्कल में, उसी गोलू के बैल की तरह। क्यों, क्या कहा गालिब ने, क्या, क्यों गर्दिश मदाम से घबरा न जाए दिल। हाँ, इंसान हूँ, हाँ, प्याला हो सागर नहीं हूँ मैं, प्याला हो सागर नहीं हूँ मैं। तो बस अब ये गर्दिश जो है, हालांकि प्याला और सागर भी छलक जाते हैं जब तक सियासतदान अकल नहीं सीखेंगे, अपने तजर्बे से नहीं सीखेंगे, लग तो नहीं रहा, जब तक नहीं लग रहा, जब तक एक कायदे ज़ाब्ते के मुताबिक, यानी ये पानीपत की लड़ाई बनाते हैं इलेक्शन को, सही है, जीत और हार जो है, इस पे चूंकि बिलावल ने बड़ी अहम बात की है, मैं बाद में आता हूँ, क्योंकि मैंने इमरान साहब को रोका हुआ है। वजह सर साइफर की मैं अर्ज कर रहा था कि पहले लग रहा था कि 1-2 साल का मामला, लेकिन अब ये 2 बयानात अहमियत के हामिल हैं। कुछ माहिरीन का ये मानना है कि इन बयानात की वजह से उनकी सज़ा में इजाफा हो सकता है। ये बयानात हैं क्या, किस कदर अहमियत के हामिल है? इमरान,
یہ بتائیے کہ ذرا سائفر کیس میں جو اسد مجید صاحب کا بیان اور پھر اس سے پہلے بیان کی تو اپنی اہمیت ہے کہ سزا کتنی مل سکتی ہے اس میں؟ یہ ایک تہلکہ خیز بیان گزشتہ رات سامنے آیا سابق سیکرٹری خارجہ اور سابق سفیر اسد مجید اور سابق پرنسپل سیکرٹری اعظم خان کا. اعظم خان کا بیان پہلے بھی آ چکا ہے. جو تہلکہ خیز تو اعظم خان کا بیان سر اس سے اس سے پہلے اسلام آباد ہائی کورٹ میں پڑھ کر سنانے کی اجازت مانگی تھی رضوان عباسی نے، لیکن وہ اس طرح سے پورا بیان ان کو وہاں پر پڑھنے نہیں دیا گیا تھا. لیکن اب 2 صفحات پر مشتمل جو پورا سٹیٹمنٹ آیا ہے اس میں اعظم خان صاحب نے یہ واضح طور پہ کہا ہے کہ سابق وزیر اعظم نے سائفر کو اینگلنگ کرنے کے لیے کہا، اور انہوں نے مجھ سے خود یہ بات ڈسکس کی کہ اس کو پبلکلی میں وہاں پہ پڑھ کر لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں. تو انہوں نے کہا کہ میں نے سابق وزیر اعظم کو یہ ایڈوائز کی کہ انہوں نے کہا پلے کریں گے. بالکل ایسا ہی بیان میں لکھا ہوا ہے. لیکن اعظم خان نے کہا ہے کہ میں نے سابق وزیر اعظم کو منع کیا کہ یہ سیکرٹ ڈاکومنٹ ہوتے ہیں، ان کی جو کوڈنگ ہے، جو ان کی لینگویج ہے، یہ اگر ایکسپوز ہو جائے تو ہمارے سفارتی تعلقات پر اثر پڑ سکتا ہے. ساتھ ہی ساتھ جو مسلح افواج کے افسران کے حوالے سے بھی انہوں نے یہ اپنے سٹیٹمنٹ میں کہا ہے کہ سابق وزیر اعظم ان کو دباؤ میں لا کر عدم اعتماد کی جو تحریک تھی اس کو ناکام بنانا چاہتے تھے، اس لیے انہوں نے سائفر کا جو ہے وہ سیاسی استعمال کیا ہے. جو دوسرا سٹیٹمنٹ ہے اسد مجید صاحب کا، تو انہوں نے بھی کہا ہے کہ کمیونیکیشن سسٹم کو نقصان پہنچایا ہے سابق وزیر اعظم نے، اور اس سے جو پاکستان کے سفارتکار ہیں اور ان کی سفارتکاری بیان ہم ڈسکس کر لیتے ہیں. عمران یہ بتائیں کہ ان دونوں سٹیٹمنٹس کی وجہ سے کیا ان کے لیے مزید خطرہ یا مشکلات پڑ سکتی ہیں، اور کیا میکسیمم سزا ہو سکتی ہے؟ بالکل، اس میں سزائے موت جو ہے وہ کیپٹل پنشمنٹ ہے، اور اگر عدالت کہیں پہ تھوڑی سی گنجائش پیدا کرتی ہے تو کم سے کم بھی عمر قید کی سزا ہو سکتی ہے. اس میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں کہ ایک اور بھی امپورٹنٹ سٹیٹمنٹ جو ابھی آنے والا ہے وہ فیصل نیاز صاحب کا ہے، جو کہ سابق ڈی جی ہیں یو ایس میں، یہ پاکستان کے تھے، یو ایس ہائی جو پاکستان کا سفارت خانہ ہے، اس کا سٹیٹمنٹ بھی ایف آئی اے ذرائع سے ہمیں پتہ چلا ہے کہ اس میں مزید انکشافات ہوں گے، اور انہوں نے ڈیٹیل میں یہ بتایا ہے کہ کس طرح سے اس سائفر کو لہرانا اور اس کے کنٹینٹ کو باہر لے عمران بہت شکریہ آپ کا. اسد مجید صاحب کا یہ سٹیٹمنٹ جو ایف آئی اے رپورٹ کر رہا ہے، لیکن ایک اور سوال جو ہم کھڑا بھی کریں گے، بنتا بھی ہے، وہ یہ ہے کہ اگر واقعی ایسا تھا تو پھر اس دور میں جب این ایس سی کی اہم ملاقات ہوئی کمیٹی کی، نیشنل سیکورٹی کمیٹی کی، اس کے بعد جو اعلامیہ آیا اس میں تو ڈیمارش جاری کرنے کی بات کی گئی. تو اگر ڈیمارش اس خط میں بھی لکھا ہوا ہے، انہوں نے بھی کہا تھا ڈیمارش جاری کرنا. اب دو لائنیں ڈیمارش تو جاری کرنا ہے نا، وہ تو ایک سفارتی طریقہ ہے ناپسندیدگی کے اظہار کا. اب 2 لائنیں ان کا ترجمہ آپ کر دیں. ان کے پیراگراف آخر میں جو لکھا ہے کہ ایز اے فارن سروس پروفیشنل آئی بلیو دیٹ دی سائفر ایپیسوڈ ہیز انڈرمائنڈ دی انٹیگریٹی آف آر کمیونیکیشن سسٹم, the credibility of our diplomats and diplomacy with adverse implications for our future diplomatic reporting culture. اسد مجید خان. ظاہر ہے جو کوڈ ہے آپ کا اس کو وہ مجروح ہوا اس سے, اور پھر جو جس طریقے سے اسے استعمال کیا گیا اس سے سفارتکاروں کے لیے مشکلات بڑھی ہیں, اور یہ سیکورٹی جو ہے متاثر ہوئی ہے پاکستان کی. یہ ساری چیزیں لکھی ہیں, لیکن جب ایک خفیہ مراسلہ بھیجتے ہیں اور اس کو تشتز بام کیا جاتا ہے تو ظاہر ہے کہ پھر اس کے نقصانات ہوتے ہیں, سفارتکاری میں مشکلات پیدا ہوتی ہیں. لیکن آپ ایک بات سمجھ لیں پہلے کہ یہ جو بیانات ہیں نا, یہ بیانات ہیں جو استغاثہ نے پیش کیے ہیں. اس پہ جرا بھی ہوگی, اس میں صفائی کے وکلا جو ہیں وہ بھی دلائل دیں گے, اور پھر مقدمہ آگے چلے گا تو تفصیل ہمارے, یعنی ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ بیانات جو ہیں وہ عدالت کا فیصلہ ہے. اس میں سب سے امپورٹنٹ نقطہ وہی ہوگا جو اس دور میں این ایس سی کی میٹنگ کا اعلامیہ تھا, اس کی بنیاد پہ خان صاحب کے وکلا کنٹیسٹ کریں گے کہ پھر یہ اعلامیہ کیا کہتا ہے. جب کریں گے دیکھیں گے نا. چلیں جی, ایک بریک آ گئی. ویلکم بیک ناظرین. اسرائیلی سفاکیت کی انتہا, تمام جو جنگی جرائم ان کا مرتکب یہ بے لگام ملک جس کے ساتھ امریکہ اور دنیا کی تمام نام نہاد طاقتیں کھڑی ہیں اس کے بیک پر, اس کے آشرواد پر. کل رات تو قیامت برپا ہوئی. غزہ کے اسپتال جو پہلے سے ہی بھرے پڑے ہیں زخمیوں سے, لاشوں سے, بچوں سے, خواتین سے, وہاں فضائی حملہ کیا گیا. 800 سے زائد فلسطینی شہید ہوئے,
اور صورتحال یہ رہی کہ اسپتال کی انتظامیہ کو براہ راست ان زخمیوں کے بیچ کھڑے ہو کے پریس کانفرنس کرنی پڑی کہ یہ صورتحال درپیش ہے. اور پھر اس سے بڑا ظلم یہ کیا کہ یہ کہا کہ یہ حماس کا راکٹ ہے، اور جھوٹ بولا گیا اسرائیلی اکاؤنٹس کے اوپر، اور خود وہ اپنے اکاؤنٹس سے ایسے ٹویٹس کو پھر ڈیلیٹ کرتے رہے، پرانی فوٹیجز جاری کرتے رہے جو 2021 اور 22 کی تھیں، جسٹیفائی نہیں کر سکے. لیکن یہ عالمی ضمیر بدستور مردہ ہے. اب یہ صورتحال ہے، 2 لفظوں میں بیان کرتا ہوں. پھر ہمارے ساتھ موجود ہیں سابق وزیر خارجہ جناب خورشید محمود قصوری صاحب، کہ ان اسپتالوں میں اتنی قلت ہے ادویات کی کہ اینستھیزیا تک ختم ہو چکا ہے، اور بغیر اینستھیزیا کی سرجریز کی جا رہی ہیں زخمیوں کی، اور جو مریض زیر علاج ہیں ان کو بھی صرف 300 ملی لیٹر پانی 2 سے 3 گلاس 24 گھنٹوں میں دینے کی اجازت ہے کہ پانی ہے ہی نہیں. بھائی ڈاکٹر نشانہ بن گئے، نرسیں نشانہ بن گئیں، انہیں وہ شہید ہو گئی. OIC کا ہنگامی اجلاس ہے سر، تو قصوری صاحب سے میں چاہ رہا ہوں آپ گفتگو کیجیے. السلام علیکم قصوری صاحب. جی وعلیکم السلام. جناب جو کچھ ہو رہا ہے آپ بھی اسے دیکھ رہے ہیں، ہم بھی دیکھ رہے ہیں، سن بھی رہے ہیں. کرنا کیا چاہیے؟ وے فارورڈ کیا ہے؟ کیا سجیسٹ کریں گے آپ؟ جی پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ جو ہو رہا ہے اس کے تو الفاظ ہی نہیں ہے میرے پاس. لیکن مجھے لگ ایسے رہا ہے کہ یہ بزنس ایز یوزول نہیں. اسرائیل میں اور ویسٹ میں کچھ سپورٹرز ان کے ہیں، ان کا کہنا یہ ہے کہ کوئی نئی بات نہیں، ہم کئی دفعہ غزہ گئے ہیں، کئی دفعہ پیلسٹائن گئے ہیں. وہ اتنے ہارٹ لیس ورڈز یوز کر رہے ہیں لائک موئنگ دا لان. ہم گھاس کاٹتے ہیں نا جیسے اپنے باغ کی، ہاں جی، وہ کہتے ہیں ضرورت پڑتی ہے گھاس کاٹنے کی وقتاً فوقتاً، نہ کاٹو تو اس میں سانپ پیدا ہو جاتے ہیں. یعنی یہ ان کا ایک نقطہ نظر ہے. یعنی وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ بزنس ایز یوزول ہے. میں نہیں سمجھ رہا بزنس ایز یوزول ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ ایونٹ کئی لحاظ سے مختلف ہے. جو یہ کہتے ہیں نا کہ بزنس ایز یوزول ہے، وہ آئیں گے ان کو ماریں گے، عرب کر کچھ نہیں سکتے، امریکہ ان کے پیچھے ہے، ویسٹ ان کے پیچھے ہے، ایک یورپین آرمی ہے کیونکہ افیکٹولی یہ یورپین نیشن ہے، کوئی ہنگری سے، کوئی پولینڈ سے، کوئی جرمنی سے. ایشیا کے بندے گئے ہیں بعد میں، لیکن ان کی آرمڈ فورسز زیادہ تر یورپین ہے، آفیسرڈ ہے، وہ بہت زیادہ ایڈوانس ہے ٹیکنالوجیکلی. اور وہ اس غلط فہمی میں رہی ہیں کہ ان کو پہلی غلط فہمی تو پریزیڈنٹ انوار السادات نے دی اور حافظ الاسد نے جب 73 میں حملہ کیا. اس وقت اسرائیل کو دانت کھٹے کیے تھے، لیکن امریکہ نے انٹروین اس طرح کیا کہ ان کو اتنے ہتھیار بھیجے کہ وہ انہوں نے کوشش کی کہ وار کا نتیجہ نہ نکلے. تو نتیجہ میں چھوٹی کہانی کے کیمپ ڈیوڈ اکارڈز ہو گئے. لیکن اسرائیل کی یہ گیم یہ رہی تھی کہ فلسطینیوں کو مارتے جاؤ، اور جو عرب ریاستیں ہیں شروع میں انہوں نے نارملائز کیا ایجپٹ سے اور جارڈن سے کہ ان کے ساتھ بارڈرز بھی مل رہے تھے. قصوری صاحب اب امریکہ پھر ڈٹ کے کھڑا ہے ان کے ساتھ. جی ہاں، اس میں بھی کچھ تبدیلیاں ہیں. وہ میں نے کہا نا آپٹیمسٹک وے اینڈ پیسیمسٹک. میں آپٹیمسٹک اپنے نقطۂ نظر سے کہ دنیا اسلام، پاکستان یا تھرڈ ورلڈ مائنسنگ انڈیا کے پرائم منسٹر مودی نے ایک ڈفرنٹ سٹینڈ لیا ہے. ایک سوچ ہے مغرب کی خاص طور پر، اور امریکہ میں ایک سوچ ہے. میں نہیں سمجھتا کہ جو پرانی سوچ ہے تو کچھ بھی نہیں ہوگا. دیکھیں پرانی جو جنگیں ہوئی ہیں میں نے دیکھا ہے کئی 10 اسرائیلی مرے تو 400 مر گئے وہ فلسطینی. اسی طرح ہوا ہے کہ ایک جنگ میں دیکھ رہا تھا جو پہلے ہوئی تھی 3 فلسطینی مرے سولجرز، 3 اسرائیلی سولجرز، 2 سیویلینز، اور 400 مر گئے یہ پیلسٹینینز. یہ مختلف چیز ہے. اس میں ان کو یہ خیال تھا کہ ایک امپیونٹی ہے، جو چاہیں کر دیں وہ کر ہی کچھ نہیں سکتے. انہوں نے یہ جو حملہ کیا ہے نیچرلی سویلینز پہ اٹیک، یہ تو کوئی بھی نہیں سپورٹ کر رہا، لیکن جو لوگ آج کنڈیم کر رہے ہیں وہ کبھی انہوں نے کنڈیم نہیں کیا اسرائیلیوں کی طرف سے جب سویلینز کو بچر کیا جاتا تھا. لیکن اب وہ صرف یہی پریزنٹ کر رہے ہیں. اگر آپ CNN دیکھ لیں تو وہ شروع یہاں سے کرتے ہیں کہ فلانی عورت جس کا بیچاری کا بچہ ابڈکٹ ہو گیا، وہ یہ نہیں بتاتے کہ فلسطینی ان کے ساتھ کیا عورت کے بچے کا فرق چھوڑ گئے. میرا یہ خیال ہے ایکچولی چینج اس حساب سے ہوئی ہے کہ اب یہ ان کی پبلک یہ سمجھتی ہے کہ ہم گھروں میں آسانی سے نہیں بیٹھے رہیں گے. آئرن ڈوم ان کے اوپر ہے،
अमेरिका उनकी मदद कर रहा है, लेकिन आयरन डोम भी पियर्स किया जा रहा है, और या तो इनकी मिसाइल बेहतर है या इतनी ज्यादा है कि कुछ ना कुछ बच के निकल जाती है। और फिर जो डर इनको होना चाहिए हमास का, मैं गया था जब हमला हुआ था लबनान पे, एक दूसरी कहानी है, तो उसमें मैंने देखा कितनी इन्होंने तबाही मचाई हुई थी, लेकिन उस वक्त भी हमास ने इनके दांत खट्टे किए थे। अब हमास जो है शाम की जंग में भी हिस्सा ले चुकी है, उनके पास 1,00,000-1,50,000 ट्रेंड जवान है जो लड़ने के काबिल है, 1.5 लाख मिसाइल्स हैं, उसमें 30-40 हजार गाइडेड मिसाइल्स हैं। अगले दिनों ने हमला किया है इनके टैंक शिकन मिसाइल से, इसराइल ने डिनाई नहीं किया, क्योंकि इन्होंने अब इनकी एडवांस फोटोग्राफी इतनी है रिमोट से कि इन्होंने वो टैंक पे हमला भी दिखा दिया। तो इसराइल ने यह कहा कि हाँ हमारे बंदे नहीं मरे, उन्होंने किया। तो मेरा कहना ये है, मुझे लग रहा है ऑप्टिमिस्टिकली कि जैसे वो लॉन मोइंग वाली कहानी नहीं, आए कीड़े मारेंगे चले जाएंगे, नहीं, अब उन पे हमले वापस में हो रहे हैं। और मैं समझता हूँ इसके नतीजे में जो अरब दुनिया ये सोच बैठी थी, उनको दौलत से माला माल है, इसराइल उनकी दौलत चाहता था, वो इसराइल की टेक्नोलॉजी चाहते थे। अब एक बहुत बड़ा प्रेशर बनेगा इसराइल के अंदर से, अभी नहीं, अभी तो सब इकट्ठे, क्योंकि ये जो नेतन्याहू है ये क्रिमिनल है, इस पे मुकदमे बनने लगे थे, इसने वो इस जुडिशरी पे हमला किया सिर्फ इसलिए कि उन मुकदमों से बच जाए। अभी वहाँ क्वेश्चन शुरू हो गए हैं कि जो हमारे बंदे मरे हैं उसका रिस्पॉन्सिबल कौन है। मेरा अंदाजा है कि जैसे ही ये थोड़ा मामला ठंडा होगा, एक तो इजरायली सोसाइटी डिवाइड हो जाएगी। जो लोग ये कह रहे थे कि फलस्तीनियों से हमें करनी चाहिए सेटलमेंट, उनका पल्ला भारी होगा। मैं आपको ऑप्टिमिस्टिक व्यू दे रहा हूँ। तो उसमें ये है कि मैं समझता हूँ कि जो सऊदी अरब ने कल उनकी जहाँ को किसी ने अहमियत नहीं दी, ना वर्ल्ड मीडिया ने ना पाकिस्तानी मीडिया ने, छोटी छोटी पट्टियां चल रही थी कि सऊदी अरब की काबीना ने मिलकर कहा है कि अरब पीस प्लान के पास वापस जाना चाहिए। अरब पीस प्लान क्या है? वो था कॉन्फ्रेंस अब्दुल्ला का, लैंड फॉर पीस, जिसके अंदर ये था 2 फलस्तीनी रियासतें, जिसमें बैतुल मकदस, ईस्टर्न बैतुल मकदस जहाँ मस्जिद अल अक्सा है, उनका कैपिटल होगा। ये सुन के जो कि पहले कह रहे थे कि हमारे बड़े करीब हम नॉर्मलाइजेशन के जा रहे हैं, आपको बताता है कि तब्दीली कितनी आई है। और ये इट्स अ मैटर ऑफ टाइम कि ये तब्दीली फील की जाएगी। तो ऑप्टिमिस्टिकली मैं कहूँगा कि वो लॉन मोइंग नहीं होगी, कीड़े मकोड़ों को मार के चले जाएं और हमारा कोई नुकसान नहीं होगा, ऐसी बात मुझे नहीं लग रही। ठीक, कसूरी साहब, ये तो एक तफसील तलब मौजू है, इस पे आपका एक तजुर्बा भी, आपसे मजीद भी बातचीत आने वाले दिनों में हम जारी रखेंगे। इस मौजू पे गाहे गाहे आपको ज़हमत देंगे। बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। नोहा ये जो पढ़ा जा सकता है, दुआ की जा सकती है। यहाँ एक ब्रेक नाज़रीन। वेलकम बैक नाज़रीन। शामी साहब, अब्बासी साहब की होगी सज़ा का लदम, 25 साल कैद की सज़ा थी जी। एफी ट्रेन कोटा केस, उनके साथ तो बड़ी ज्यादती हुई। रात कितने बजे? 12 बजे। आप वो मनाजिर हमने देखे नहीं। फैसला सुनाया गया और फिर मकसद तो हासिल कर लिया गया। वो बेचारे इलेक्शन नहीं, अब आज 2 रुकनी बेंच ने लाहौर हाई कोर्ट ने ट्रायल कोर्ट के बाद इलेक्शन नहीं लड़ सके, उन्हें सजा का लदम है। लीजिए जी, कल मजीद बात होगी जी, कल मजीद बात होगी। इजाज़त दीजिए, कल तक अल्लाह हाफ़िज़।